अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। कप्तान खतरनाक हो नहीं रहा बल्कि हो गया है। अदलिया मान गई, दो ताकतों ने सर जोड़ लिया। इमरान से बचाव के लिए सदर आरिफ अलवी की अहम पेशकश। इमरान खान का खौफ, नवाज शरीफ की फाइल पर एक्सपायर क्यों लिख दिया गया। आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से सदर ने अहम पैगाम दे दिया और इमरान के बड़े जल्द से इंटेलिजेंस दफातर की घंटियां बजने लगी। इन तमाम पहलुओं पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें व्यूअर्स, बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया है। क्या सितंबर के महीने में वो अहम मरहला आ गया जिसकी वजह से सितंबर को सितमगर कहा जा रहा है। क्या इमरान खान के दूसरे मरहले के जलसों में अवाम की बढ़ती हुई तादाद से ताकतवर हल्के परेशान नजर आ रहे हैं। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं। क्या अदलिया को यकीन हो गया कि बेबुनियाद केसों में इमरान खान को सजा खतरनाक हो सकती है। और सदर ममलिकत ने बहरान से निकलने और इमरान खान की तहरीक से बचने के लिए क्या फार्मूला पेश किया है। और नंबर 5, क्या सदर ममलिकत ने इमरान खान की अवामी ताकत से मुतल्लिक इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की रोशनी में बचाव का फार्मूला पेश किया, और ये फार्मूला क्या है। गुजरात के चौधरियों को किस रिपोर्ट के बाद फैसला करना पड़ा है कि उन्हें आइंदा इंतखाबात में इमरान खान का साथ देना है और साथ ही चलना है। क्या इमरान खान के केसों में फैसले आने के बाद इलेक्शन की तारीख दे दी जाएगी। और क्या अदलिया मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट के दबाव से निकल रही है या एस्टेब्लिशमेंट को इमरान के इनकलाब का एहसास हो गया है। अहम तरीन इतलात, बंद कमरों में होने वाली सोच बचार जायजा लेंगे आज की इस वीडियो में। इमरान खान की अंतक जदोजहद, हिसाब शिकन जंग, खुद एतमादी, अवामी ताकत पर एतबार के बाद वो मरहला आ गया है जिसके बारे में हम आपको मरहलावार बाखबर करते रहे। हम आपको बताते रहे कि इमरान खान को सियासत से आउट करने के बारे में बड़ी मुहिम चलाकर लोगों को धोखे में रखा जा रहा है। मीडिया हाउसेस को खरीदकर इमरान खान की पोजीशन को कम करके दिखाने की कोशिश की जा रही है, मगर इक्तदार से अलग होने के बाद इमरान खान की दिन ब दिन मकबूलियत बढ़ती जा रही है और इसे कोई नहीं रोक सकता। रोकने वालों ने कोशिश की लेकिन मुंह की खानी पड़ी। हम आपको तमाम सूरत हाल से आगाही देने से पहले सदर ममलिकत आरिफ अलवी की सीनियर सहाफ़ियों से अहम मुलाकात की रुदात सुना दें, जिसमें उन्होंने मीडिया के जरिए मुख्तलिफ हलकों को अहम पैगाम दिया है। हमारी इतलात के मुताबिक सदर ममलिकत को गुज़श्ता 2 हफ्तों में इमरान खान की बढ़ती हुई अवामी ताकत के हवाले से इंटेलिजेंस इदारों से जो मालूमात हासिल हुई और इन्हें तहरीक इंसाफ के ज़राए से इमरान खान के नतीजा खेज इस्लामाबाद मार्च की तैयारी के बारे में जो कुछ मालूम हुआ है, इसके बाद सदर ममलिकत ने इम्पोर्टेड हुकूमत और ताकतवर हलकों की बेहतरी के लिए और ख़तरनाक हालात से बचने के लिए पेशकश की है। सदर ने इशारों में कुछ लोगों को ये पैगाम भी दिया और ये वाजे कर दिया है। सदर ममलिकत से वैसे तो जो मीटिंग्स इससे पहले भी हुई और बहुत सारे इश्यूज़ पर बात हुई, जिसमें मईशत है, सैलाब है, खारजा अमूर है, इमरान खान और अदलिया के मामलात, मगर कुछ सवालात सदर की मर्जी के बाद पूछे गए, यानी उनसे पहले पूछ लिया गया। सदर ममलिकत आरिफ अलवी से पूछा गया कि मौजूदा बहरान का हल क्या है। सदर का इसमें जवाब था कि सियासी तकसीम बहुत बढ़ गई है, यानी मुल्क में कोई किसी की बात नहीं सुन रहा है। इसको ना रोका गया तो बहरान खतरनाक पोजीशन इख्तियार कर लेगा। अगरचा सदर की हैसियत से ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, मगर तमाम स्टेक होल्डर्स मुत्तफिक हों तो वो सालसी का किरदार अदा कर सकते हैं। याद रखिएगा, इससे पहले भी ये ऑफर करवाई जा चुकी है। सदर से पूछा गया कि कौन से अहम इशूज़ हैं जिसकी वजह से इमरान खान और हुकूमत के दरमियान जंग शिद्दत इख्तियार कर गई। सदर ने मोहतात अंदाज में ये कहा कि इंतखाबात की तारीख देना सबसे अहम इशू है। इक्तसादी चार्टर पर बातचीत ज़रूरी है। सबसे अहम मसला तकर्रियों का है, जिसकी वजह से बहुत सारी गलत फहमियाँ शिद्दत इख्तियार कर गई। सदर पाकिस्तान का इशारा आर्मी चीफ की तैनाती, गैर जानिबदार इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती और गैर जानिबदार चेयरमैन नैब जैसी तैनातियों की तरफ था। सदर ने यह भी इंतबा किया कि अदलिया और फौज जैसे इदारों को पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल ना किया जाए, चूंकि बाज़ ताकतें ये कर रही थी। फौज को बार बार न्यूट्रल कहा जाता है और न्यूट्रल अगर आप हैं तो इसका सबूत दें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने यह मुतादिद दफ़ा ये कहा। सदर ममलिकत की ये हम पेशकश इसलिए भी अहम तरीन है कि हमारी इतलात के मुताबिक इमरान खान के इन दिनों होने वाले जलसे, अवाम की बढ़ती हुई तादाद, लाखों अफराद का इमरान खान की कॉल पर इस्लामाबाद जाने के लिए तैयार होना, ये वो तमाम इतलात और सर्वेज हैं जिसके बाद इंटेलिजेंस इदारों के अंदर फ़ोन की घंटियां मुसलसल बज रही हैं, रिपोर्ट्स शेयर की जा रही हैं। हुकूमत और ताकतवर हलकों को इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मिल रही हैं और ये इतलात सदर पाकिस्तान तक भी पहुंच रही हैं। ये इतलात क्या हैं?
नंबर 1, इमरान खान की एक कॉल पर 48 घंटों में लाखों अफराद की इस्लामाबाद पहुंचने की तैयारी मुकम्मल है। नंबर 2, इमरान खान के खिलाफ किसी अदालती फैसले जिससे इमरान खान को जेल भेजा जाता है या नाअहल करार दिया जाता है, खौफनाक रद्द-ए-अमल की 100% इतलात हैं, यानी लोग खामोशी से नहीं बैठेंगे बल्कि सड़कों पर आएंगे और बगैर किसी कॉल कहेंगे। और इस रद्द-ए-अमल को रोकने के लिए मौजूदा हुकूमत के पास कोई कैपेसिटी मौजूद नहीं है। ऐसी सूरत हाल में अवाम का इदारों से टकराव होने का शदीद खतरा है, जिसको रोकना बहुत ही जरूरी होगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर हुकूमती इत्तेहाद इसका मुकाबला करने को तैयार होती तो इमरान खान को सियासत से नाअहल करने का चांस लिया जा सकता था, लेकिन अब ये चांस हमेशा के लिए खत्म हो गया। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर इमरान खान अदालतों से बरी हो जाते हैं तो इसके बावजूद वो मजीद ताकतवर होंगे और फिर वो हर सूरत इलेक्शन की तारीख लेने के लिए इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे। और खान साहब भी कह चुके हैं कि 25 किलोमीटर की हुकूमत तैयार हो जाओ, अगर मैं आगे बढ़ा तो मुझे कोई नहीं रोक सकेगा। और इस मरहले पर भी हुकूमत के पास इसे रोकने की सलाहियत मौजूद नहीं है, यानी अगर ये प्यार से चाहें तब भी नहीं रोक सकते और जोरावर होकर भी नहीं रोक सकते। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर दोनों सूरतों में इमरान खान के इस्लामाबाद मार्च को रोकने की कोई रास्ता नहीं है, अगर इदारे इसे रोकते हैं तो सूरत हाल खतरनाक तरीन हो जाएगी। इसलिए सालसी की तजवीज़ भी पेश की गई और इलेक्शन की जल्द तारीख को ही हल करार दिया गया है। सदर मुमलिकत यही चाहते हैं कि इमरान खान को दीवार से लगाने के नताइज इसकी तहरीक के जरिए खतरनाक होंगे। सदर का यह ख्याल है कि इंपोर्टेड हुकूमत के कायदीन भी तहरीक के नतीजे में किसी बड़े नुकसान से बच जाएं, इसीलिए वो इंतखाबात की तारीख पर मुतफिक होने की पेशकश कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द मुल्क के अंदर इंतखाबात करवाए जाएं। और इमरान खान ये नहीं कह रहा कि मुझे इक़्तिदार में लाओ, वो ये कह रहा है कि इंतखाबात करवाओ। आर्मी चीफ और दीगर तैनातियों पर भी वो एक मुतफिका रास्ते की पेशकश कर रहे हैं, यानी सबसे मिलकर ये बात की जाए। गुजरात के जलसे में चौधरी बरादरान ने भी इमरान खान की ताकत देख ली है। वो समझ गए हैं कि इनकलाब किस तरफ जा रहा है। उन्हें मुख्तलिफ हलकों से हासिल होने वाली रिपोर्ट्स का भी अंदाज़ा कर लिया है। इसीलिए व्यूअर्स, उन्होंने इमरान खान से चलने का एक वाज़ेह प्लान दिया और ऐलान भी किया कि हम इमरान खान साहब के साथ जाएंगे। दूसरी जानिब इमरान खान इतनी बड़ी ताकत बन गए हैं कि नवाज शरीफ साहब का किरदार तो किसी के लिए अहमियत ही खो गया है। हमारे ज़राए ने मुकम्मल तस्दीक की है कि कुछ अर्सा पहले तक ताकतवर हलकों में तजवीज़ थी कि इमरान खान के अवामी इज्तिमात का मुकाबला करने के लिए नवाज शरीफ को मैदान में उतारा जाए, मगर रिपोर्ट्स के मुताबिक सुनामी इतना मल्टीप्लाई हो रहा है कि नवाज शरीफ खुद ही खौफजदा हो गए। यानी ये खौफ लंदन में पाया जाता है कि इमरान के मुकाबले में अगर मैं उतरा तो अवाम मेरा क्या हाल करेगी। वो इमरान खान के केसेस का इंतज़ार लंदन में बैठकर नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं कि अगर किसी तरह इमरान खान जेल चले गए तो फिर वो आने का सोच सकते हैं, मगर अब उनकी फाइल पर एक्सपायर लिखकर उसे हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है और देखा जा रहा है कि ऊंट किस करवट बैठता है। और यही वो नुक्ता इंजाम है जिसके हवाले से इमरान खान 2 रोज़ पहले बुलंद आवाज़ में कह चुके हैं कि पीडीएम वालों जो मर्जी कर लो, अब तुम मैच हार चुके हो और अब मैं पहले से ज़्यादा ख़तरनाक होऊंगा। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, एक सालसी का किरदार आरिफ अलवी साहब की तरफ से पेशकश की गई और लंदन में इस वक्त परेशानी का आलम यह है कि अगर इमरान खान के मुकाबले में नवाज शरीफ साहब को उतारा गया तो जो थोड़ी बहुत इज्जत रह गई है शायद उससे भी ये चले जाएं। इसीलिए अदालतों से फ़ैसलों का इंतज़ार किया जाएगा और अदालतों से फ़ैसले जब तक नहीं आते उस वक्त तक लंदन से कोई जहाज़ नहीं उड़ेगा। इसीलिए नवाज शरीफ की फ़ाइल पर हमेशा के लिए एक्सपायर की मोहर जो है वो लगा दी गई। और व्यूअर्स, आखिर में कुछ सवालात आपके थे और ये इमरान खान साहब के जो केसेस हैं इसके हवाले से आप लोगों के सवालात मुझे मौसूल हुए। पहला जो केस है वो ममनुआ फंडिंग का केस है जिस पर लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। इसके ऊपर कानूनी नुकात क्या हैं और किस किस्म का रिलीफ खान साहब को मिल सकता है और क्या प्रेशर होगा अदालत के ऊपर और दूसरी तरफ से किस किस्म का प्रेशर जो है एग्जर्ट किया जा सकता है ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से। इस पर भी मैं कुछ तफसीलात मेरे पास हैं, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर तोशा खाना रेफरेंस, इसकी क्या हकीकत है, क्योंकि तोशा खाना रेफरेंस के ज़रिए कोशिश की जा रही है कि इमरान खान को नाअहल करवाया जाए। चूँकि गोशवारों का मामला है, घड़ियाँ मिलती रही लेकिन उन घड़ियों को डिक्लेयर नहीं किया गया और फिर पैसा उन्हें बेचकर जो हासिल किया गया वो भी गोशवारों में शामिल नहीं था। तो क्या ये ख़तरनाक साबित होगा, ये भी किसी ने सवाल किया। और फिर तौहीन अदालत, 7 रोज़ में दोबारा जवाब जमा करवाने के लिए कहा गया है। टेक्निकल नॉकआउट करवाया जाएगा इमरान खान को। ये 3 इस वक्त डिस्क्वालिफिकेशन के ऐसे महाज हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इम्पोर्टेड हुकूमत कोशिश कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थोड़ा सा पीछे है
اور وہ نہیں چاہتی کہ یہ توہین عدالت کے معاملات اور باقی جو ہیں ان کو آگے پرسو کیا جائے، لیکن نون لیگ جو ہے وہ بالکل فرنٹ فٹ پہ آ کر کھیل رہی ہے۔ پہلا کیس جو ہے ممنوع فنڈنگ کا، اس پہ لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دے دیا گیا ہے، یاد رکھیے گا۔ اور یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ یہ کیس الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ عدالت کا کیا کام ہوگا، میں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے، الیکشن کمیشن آف پاکستان عدالت نہیں ہے، وہ فیصلہ اپنا دے گی، ایک رپورٹ پیش کر سکتی ہے جس کی بنیاد کے اوپر ریفرنس سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھیجا جائے گا۔ عدالت کا کردار الیکشن کمیشن کبھی بھی نہیں کرے گا، وہ رپورٹ مرتب کرے گا، پھر وفاقی حکومت کیا کرے گی، اس کی بنیاد کے اوپر ریفرنس تیار کرے گی اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا، جہاں پر باقاعدہ جنگ کا آغاز ہو جائے گا۔ اب یہ بھی یاد رکھیں کہ جن لوگوں کو اس رپورٹ میں حصہ بنایا گیا ہے، جس کی بنیاد کے اوپر یہ ممنوع فنڈنگ کیس چلایا جائے گا، مثال کے طور پر بہت سارے لوگ جنہیں فورن فنڈنگ یا فورنرز کہہ کر یا غیر ملکی کہہ کر کٹہرے میں کھڑا کر دیا گیا اور کہا گیا کہ جناب اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ غیر ملکی ایجنٹ ہیں، ان کی شہادتیں لی جائیں گی، ان کو فون کیا جائے گا، ان کو ٹرائل کا حصہ بنایا جائے گا، یعنی اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جب ریفرنس فائل کیا جاتا ہے، یہ پروسیس ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے، چھوٹا پروسیس نہیں ہوتا، چونکہ ٹرائل ہوگا، شہادتیں ہوں گی، پھر اس پہ فیصلہ آئے گا، پھر ان کو چیلنج کیا جائے گا، تو اتنا آسان نہیں ہوگا ممنوع فنڈنگ کیس کے اوپر فیصلہ لینا۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ لارجر بینچ جو بنا ہے، مجھے نہیں معلوم کہ وہ کیا کریں گے، لیکن اس کا فیصلہ الٹیمیٹلی وفاقی حکومت جو بھی اس کے اوپر ریفرنس فائل کرتی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا، اور اس پر اتنا آسان نہیں ہوگا، یعنی وقت کافی درکار ہوگا۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں، اور 1975 کے اندر نیشنل عوامی پارٹی سپریم کورٹ کے فیصلے سے اسے ڈیزولو کیا گیا، اور پھر اس کے بعد عوامی نیشنل پارٹی یعنی ANP جو ہے وہ بعد میں بنا لی گئی۔ یہ ایک صورتحال ہے، پیسہ پروہیبٹڈ فنڈ جو ہے اس کو کنفسکیٹ کیا جا سکتا ہے، ضبط کیا جا سکتا ہے، پارٹی پر پابندی لگائی جا سکتی ہے، یعنی یہ دو صورتیں ہوں گی ممنوع فنڈنگ کیس کے اندر۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ عمران خان کی سیاست اس سے ختم ہو جائے گی، تو یہ اتنا آسان نہیں ہوگا۔ دوسری چیز توشہ خانہ، اچھا اس میں اب مس ڈکلیریشن ہے، یعنی آپ کے پاس جو پیسہ آیا آپ نے اسے ڈکلیئر نہیں کیا، یہی کیس ہے، اور اس کو باقاعدہ کمپیئر کیا جاتا ہے نواز شریف کے کیس کے حوالے سے کہ بیٹے سے تنخواہ لے رہے تھے، ڈکلیئر نہیں کی، لہٰذا یہ بھی کیس ویسا ہی ہے جیسا نواز شریف کا تھا۔ عمران خان نے بھی گھڑی اور گوشواروں میں اسے ڈکلیئر نہیں کیا، لہٰذا صادق اور امین نہیں رہے، اور ان کو بھی اسی طرح ڈسکوالیفائی کیا جائے جیسا نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا گیا۔ میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں اور جو کچھ پوائنٹس میں نے اکٹھے کیے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ بے نظیر صاحبہ کے خلاف بھی ایک کیس آیا تھا، اور یہ اعتزاز احسن صاحب نے اسے کوٹ کیا ہے 1997 کے اندر، اور ان کے اوپر ریفرنس یہ تھا کہ بے نظیر نے سیکرٹ فنڈ سے پیسے خرچ کیے، یعنی مس یوز اس کو کیا، سیکرٹ فنڈ کو، خفیہ کوئی فنڈ ہے اور اس کو مس یوز کیا گیا۔ اب یہ معاملہ عدالت میں چلا جاتا ہے، اور جب یہ معاملہ عدالت میں گیا تو پھر وہاں پر آپ نے پریسیڈنٹس دیکھنے تھے، پھر آپ نے، چونکہ اعتزاز صاحب اس کے اندر وکیل تھے تو انہوں نے یہ بات عدالت کے سامنے رکھی کہ ہمیں یہ بتایا جائے کہ ماضی میں سیکرٹ فنڈز کس طرح استعمال کیے جاتے رہے ہیں، اس کا طریقہ کار کیا ہے، پریسیڈنٹس کیا ہیں، پریکٹسز کیا ہیں، جن کے بارے میں ہمیں معلوم نہیں ہے۔ تو لہٰذا اس سے پہلے جن لوگوں نے پیسہ استعمال کیا اور جس انداز سے شخصیات پیسہ استعمال کرتی رہی، اس کی باقاعدہ نظیر کوئی موجود نہیں ہے، لہٰذا ہمیں ایکسیس دیا جائے اس ریکارڈ تک، اور بعد میں اس ریکارڈ کا جو ہے وہ ایکسیس بھی دیا گیا، اور پھر 1980 سے لے کر 1997 تک، یعنی اس دوران جتنا بھی خفیہ فنڈ جو استعمال کیا گیا اس کا ریکارڈ اور اس کا آڈٹ اور کس نے کتنا کیا، اس کی ڈیٹیل جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ شیئر کی گئی، اور بعد میں یہ جو کیس تھا، جو ڈاکومنٹس دکھائے گئے اور جو آرگومنٹ سیٹ کیا گیا، اس کی بنیاد پہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے حق میں فیصلہ آیا اور وہ کیس جو ہے وہ ڈسمس کر دیا گیا۔ اب معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جب گوشوارے اب آئیں گے، ابھی ہوتا کیا ہے میں آپ کو بات بتاؤں، کیونکہ اعتزاز احسن صاحب نے تو کچھ چیزیں اس میں کوٹ کی تھی اور میں آپ کے سامنے یہ رکھ بھی دیتا ہوں، اور مجھے یہ پرسنل ایکسپیرینس ہے۔ میں 2016 میں امریکہ میں الیکشن ہو رہے تھے، میں انہیں کور کرنے کے لیے دنیا ٹیلی ویژن سے گیا، اور ہمیں اس وقت ہیلری کلنٹن ایک ہم نے ڈاکومنٹری بھی بنائی، یوٹیوب کے اوپر وہ پڑی ہوئی ہے، اگر آپ کو دیکھنی ہو تو میں آپ کے ساتھ وہ شیئر بھی کر سکتا ہوں۔ اس میں بہت سارے سوالات کے آپ کو جوابات بھی ملیں گے، یہ جو لابنگ کی بات کرتے ہیں، چونکہ میں نے بہت سارے لابسٹ سے وہاں پہ بات بھی کی تھی، اور آپ کو ایک سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ یہ لابنگ فرمز ہوتی کیا ہیں۔
یہ ضرور دیکھیے گا, میں لنک آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. تو ہوا یہ کہ جب ہم امریکہ گئے تو وہاں پر میری ملاقات وائٹ ہاؤس کے کچھ لوگوں سے ہوئی, اور انہوں نے یہ بتایا, چونکہ مجھے دنیا ٹی وی سے ایک سیونیئرز دے کر بھیجا گیا تھا کہ آپ نے فلاں فلاں سینیٹر کو اور فلاں فلاں بندے کو آپ نے یہ سیونیئرز جو ہیں وہ دینے ہیں. وہاں پر ان کو روک لیا گیا سیونیئرز کو, اور انہوں نے کہا کہ کوئی بھی چیز یعنی $30 سے اگر اس کی مالیت زیادہ کی ہوگی تو ہم اسے ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. یعنی ایک بینچ مارک بنا دیا گیا کہ کوئی پیسہ, کوئی مومنٹم, کوئی جو آپ کا کوئی سیونیئر ہے, کوئی پین ہے, کوئی بھی ایسی چیز جو ہے, اگر اس کی قیمت $35 $40 سے زیادہ ہوگی تو آپ اسے ایکسیپٹ نہیں کریں گے. یہ ایک بینچ مارک ہے. ہوتا یہ ہے کہ یورپی کنٹریز کے اندر بھی کوئی آپ کو اس قسم کے تحائف نہیں دیے جاتے. تحائف ہمیشہ آپ کو ملتے ہیں عرب ممالک سے, جو آپ کو وہاں پہ گھڑیاں پہنانے کا رواج ہے, ہار دینے کا رواج ہے, مطلب قیمتی پین دے دیے, اس قسم کے کام جو ہیں یہ صرف عرب ممالک کرتے ہیں. اور اعتزاز احسن صاحب نے اس پہ کافی ڈیٹیل میں بات بھی کی ہے کہ انہیں جب وہ انٹیریئر منسٹر تھے تو لوگ کہتے تھے کہ تم بھی ہو تو گھڑی جھڑی مل جائے گی تو کیوں نہیں جاتے, تو انہوں نے کہا کہ مجھے ضرورت نہیں ہے کہ میں گھڑیاں لینے کے لیے جاؤں. تو ہوتا کیا ہے کہ جو لوگ عرب ممالک میں جاتے ہیں تو تحفتاً انہیں گھڑی پہنا دی جاتی ہے. اب معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ جب یہ کیس نکالا جائے گا توشہ خانہ کے ریفرنس کے اندر اور توشہ خانہ کے اثاثوں کے حوالے سے, تو پھر آپ کو نظیر پیش کرنی پڑے گی. پریکٹسز کیا ہیں, ماضی میں کس نے کیا حاصل کیا اور وہ جمع کروایا گیا, کتنے پیسے دیے گئے, تو یہ تو سب ننگے ہو جائیں گے. اور پھر میں آپ کو یہ بات بھی بڑی ذمہ داری کے ساتھ کر رہا ہوں کہ یہ صرف اور صرف سیاستدانوں کو گفٹس نہیں ملتے, بیوروکریٹس کو بھی ملتے ہیں. پاکستان کے سربراہان مملکت جو ہیں, اس کے علاوہ آرمی کے جو سربراہ ہیں ان کو بھی ملتے ہیں, آرمی چیف کو بھی ملتے ہیں, اور دیگر جتنے بھی آپ کے نمبر 2 نمبر 3 جتنے بھی جہاں بھی مشنز جاتے ہیں سب کو ملتے ہیں. تو پھر آپ کو تمام کیا ریکارڈ جو ہے وہ پیش کرنا پڑے گا. تو کیا آپ کے اتنی صلاحیت رکھتے ہیں اور اتنی کیپیسٹی موجود ہے کہ سیاستدانوں کے علاوہ آپ دیگر لوگوں کے بھی تحفوں کی ڈیٹیلز رکھیں؟ میرا نہیں خیال. نواز شریف صاحب کی لسٹ نکلے گی تو یہ اور مزید ننگے ہو جائیں گے اور قوم کے سامنے ان کی حقیقت پتہ چل جائے گی. کیونکہ اگر یہ معاملہ عدالت میں گیا, وہاں پر میرٹ پہ بحث ہوگی اور پھر یہ کہا جائے گا کہ جناب ہمیں تو نہیں پتہ پریکٹسز کیا ہیں, لہٰذا پریکٹسز نکالی جائیں. اور اس سے پہلے کیا ہوتا رہا, اور اس کیس کو جس کا حوالہ اعتزاز احسن صاحب نے بھی دیا بے نظیر سیکرٹ فنڈ کے حوالے سے, اس کو بطور نظیر وہاں پر استعمال بھی کیا جا سکتا ہے. تو اتنا ہی آسان نہیں ہوگا توشہ خانہ کے حوالے سے. اور چونکہ ایک بات بڑی انٹرسٹنگ انہوں نے کوٹ کی ہے, اور یہ ضیاء الحق صاحب کے حوالے سے تھی, اور اعتزاز صاحب یہ کہتے ہیں کہ سیکرٹ فنڈ میں سے ضیاء الحق صاحب 50,000 روپے تک جو ہے وہ ٹپ دے دیا کرتے تھے. وہ جو آپ کے ساتھ بندہ نہیں, وہ جو گولف کھیلتے ہیں, وہ آپ کا سامان اٹھا کر پھر رہا ہوتا ہے, تو وہ سے 50,000 سیکرٹ فنڈ میں سے. تو پھر اس طرح تو بہت ساری ایگزامپلز آپ کو نکلیں گی, کیونکہ وہ پھر ایک عامر تو نہیں ہے نا, پھر تو کئی لوگ ہیں. مشرف صاحب کیا کرتے رہے سیکرٹ فنڈ سے, توشہ خانہ میں کتنے انہیں چیزیں ملی. تو یہ میرا خیال ہے کہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جس کا ذکر اعتزاز احسن صاحب نے بھی کیا. اور ماضی میں پارٹیاں ختم ہوئی تو نئے نام سے سیاست میں آ گئی, یہ بھی اعتزاز احسن صاحب نے کہا. تو اتنا آسان نہیں ہوگا ان تینوں کیسز میں عمران خان کو جو ہے نااہل کرنا. ایک اور انٹرسٹنگ بات اس میں یہ بھی ہے, اور یہ ہمارا آج کا آخری نقطہ ہوگا, کہ توہین عدالت. خان صاحب کو اوبیسلی اگر عدالت یہ فیصلہ کر لے کہ ہم نے سزا دینی ہے تو پھر وہ سزا دے گی. آپ کو بہت سوچ سمجھ کر توہین عدالت کا جو معاملہ ہے اسے دیکھنا پڑے گا. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ عدالت کو مزید ٹیسٹ کیا جائے گا. خان صاحب اپنے جواب میں فوری معافی شاید نہ لکھیں, ٹیسٹ کریں گے اور پھر اس کے بعد کوئی جواب جو دیا جائے گا. یہ آج کا شو تھا ہمارا ویورز. کوشش کی میں نے یہ کی ہے کہ کچھ انفارمیشن اکٹھی کی جائے, اور عارف الوی صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہے اس حوالے سے, اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کیا سوچ رہی ہیں, جو رپورٹس یہ کہی ہیں, یہ اتنا آسان نہیں ہے. اس لیے خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں میں مزید خطرناک ہو جاؤں گا. یہ رپورٹس خان صاحب تک بھی پہنچ رہی ہیں. اپنے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.